अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टॉपिक है क्लास 10th के लिए, सब्जेक्ट उर्दू, और टॉपिक है मेरा गज़ल। मिर्ज़ा अज़ुल्ला खान गालिब, शायर है मिर्ज़ा अज़ुल्ला खान गालिब। गालिब का असली नाम है मिर्ज़ा अज़ुल्ला खान और गालिब है तखल्लुस। 1797 में पैदा हुए और 1869 ईस्वी में वफात पा गए। उन्हीं का है ये गज़ल नंबर 1। इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। बिक रहा हूँ जुनूं में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। न सुनो गर बुरा कहे कोई, न कहो गर बुरा करे कोई। रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर खता करे कोई। कौन है जो नहीं है हाजतमंद, किसकी हाजत रवा करे कोई। क्या किया खज़र ने सिकंदर से, क्या किया खज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। जब तवक्का ही उठ गई गालिब, जब तवक्का ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। अब इसकी तशरीह। इब्न मरियम हुआ करे कोई। इब्न मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं, यानी इब्न मरियम, मरियम का बेटा। इब्न में है बेटा, मरियम का बेटा। मरियम का बेटा था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। यहाँ शायर अपने दुख जाहिर करते हैं तो फरमाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ये आपको पता होगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने को अल्लाह ताला ने ये इनाम एक बख्शा था कि वो मुर्दों को जिंदा करते थे और बीमारों के तकलीफ को दूर करते थे। इसीलिए शायर फरमाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा और बीमारों के तकलीफ को दूर करते थे। शायर फरमाते हैं कि अगर कोई ईसा होने का दावा करे, अगर कोई ये कहे कि मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हूँ, तो मैं इस पे यकीन नहीं करूँगा, क्योंकि इसमें ये आजकल के इंसान में ये सलाहियत नहीं होगी, क्योंकि मैं इश्क के मर्ज़ में मुब्तला हूँ। शायर फरमाते हैं कि मैं इश्क के मर्ज़ में, मेरे उनके क्या दुख हैं, उनके दुख ये हैं कि वो इश्क के मर्ज़ में मुब्तला है और शायद इसका इलाज ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी नहीं होगा। हकीकत में ये कोई मर्ज़ नहीं, बल्कि ये एक किस्म का वहम है जिसका कोई इलाज नहीं है। यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी इसका इलाज नहीं है जिस दौर से मैं गुजर रहा हूँ, क्योंकि मुझ में जो मर्ज़ है, जो दुख है, वो क्या है, इश्क का मर्ज़। बिक रहा हूँ जुनूं में क्या क्या कुछ ना समझे खुदा करे कोई। बक रहा हूँ, बिक नहीं, ये बक है। बक रहा हूँ जुनूं में क्या क्या कुछ ना समझे खुदा करे कोई। बक रहा हूँ, फरमाते हैं कि मैं इश्क की दीवानगी में, जुनून मानी है दीवानगी, पागलपन, मैं इश्क का दीवाना हूँ। इस दीवानगी में न जाने मैं क्या क्या बक रहा हूँ। बकना माने है फजूल बातें करना। आप खुदा करे कि मेरी बातों को कोई न समझे। जो बातें मैंने की हैं, खुदा करे कि कोई मेरी बातों को नहीं समझे, वरना मेरी गुफ्तगू से मेरे इश्क का राज फाश हो जाएगा। यह है दूसरा शेर। अब तीसरा। न सुनो गर बुरा कहे कोई, न कहो गर बुरा करे कोई। न सुनो गर बुरा कहे कोई, गालिब नसीहत के अंदाज में फरमाते हैं। इस शार में गालिब हमें नसीहत फरमाते हैं कि अगर कोई तुम्हें बुरा कहे तो उसकी बात की तरफ ध्यान न दो। अगर कोई आपको बुरा कहे
تو اس کی بات کی طرف دھیان نہ دو، نہ کہو گر برا کرے کوئی، اور اگر تمہارے ساتھ کوئی برا کرے تو اس کا ذکر کسی کے سامنے نہ کرو، کچھ بھی مت کہو۔ دونوں صورت میں صبر سے کام لو، یعنی اس شعر میں شاعر ہمیں صبر کی تلقین کرتے ہیں۔ روک لو گر غلط چلے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ کون ہے؟ روک لو گر غلط چلے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی غلط راستے پر چلے تو اس کو روک لو، یعنی اگر ہم دیکھیں کہ کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس کو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو اس گناہ سے روک لیں گے۔ بخش دو گر خطا کرے کوئی، ہاں اگر کوئی خطا کرے، کوئی غلطی کرے تو اس کو فراخ دلی سے معاف کر دو۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی غلط کرے تو اس کو معاف کر دو۔ اگر کوئی غلط راستے پر چلے، گناہ کے راستے پر چلے تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو روک لیں۔ اب اس کا 5واں شعر۔ کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی۔ کون ہے جو نہیں ہے حاجت مند، کس کی حاجت روا کرے کوئی۔ فرماتے ہیں کہ ہر شخص کی اپنی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں، یعنی ہر شخص اس دنیا میں حاجت مند ہے۔ کس کی حاجت روا کریں ہم؟ اگر کوئی تمہاری حاجت روا نہ کرے تو زبان پر شکایت بھی نہ لاؤ، کیونکہ یہاں اس دنیا میں ہر ایک انسان دوسرے انسان کے سے محتاج ہے۔ ہر ایک انسان کو دوسرے انسان کی ضرورت ہے۔ ہر ایک انسان کو اس دنیا میں ہر ایک شخص ایک دوسرے سے کا حاجت مند ہے۔ کیا کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی۔ کیا کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی۔ رہنما معنی ہے راستہ دکھانے والا، رہنمائی کرنے والا۔ کیا کیا خضر نے، خضر علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہیں شاعر۔ فرماتے ہیں کہ مشہور بادشاہ سکندر اعظم حضرت خضر علیہ السلام کی رہنمائی میں چشمہ آب حیات تک تو پہنچا، یعنی آب حیات کس کو کہتے ہیں؟ زندگی دینے والا پانی۔ چشمہ آب حیات تک تو پہنچا، لیکن جب خضر نے سکندر کو چشمے کے پاس لیا تو اس نے دیکھا کہ چشمے کے آس پاس بہت سارے بوڑھے لوگ انتظار کر رہے تھے۔ یہ دیکھ کر سکندر نے آب حیات پینے سے پرہیز کیا۔ شاعر کہتے ہیں کہ خضر کے رہنما بننے کے باوجود، خضر علیہ السلام ان کے رہنما تھے، اس کے باوجود بھی وہ آب حیات یعنی سکندر آب حیات پی نہ سکا۔ اگر خضر جیسا رہنما سکندر کی رہنمائی نہ کر سکا تو کسی دوسرے سے کوئی کیا توقع کر سکتا۔ جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی۔ جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی۔ گلہ مانے شکوہ، شکایت۔ شاعر اس مقطع میں فرماتے ہیں، یہ مقطع ہے جو غزل کے لاسٹ پر 2 سطور آتے ہیں تو ان کو ہم مقطع کہتے ہیں۔ شاعر اس مقطع میں فرماتے ہیں کہ یہ ایک بڑی حقیقت ہے، جب کسی سے توقع ہی نہیں رہی تو کیوں اس کا گلہ شکوہ کیا جائے۔ گلہ تو وہاں کیا جاتا ہے جہاں اپنائیت ہو، جہاں اپنا پن ہو۔ جب توقعات ہی ختم ہو جائیں تو گلہ کرنے سے کیا ہو جاتا ہے، اسے نفرت اور دشمنی اور بڑھ جاتی ہے۔ جب توقع نہیں ہو، جب توقعات ہی ختم ہو جائیں تو گلہ کرنے سے نفرت اور دشمنی بڑھتی ہی ہے۔ یہ اس کی تشریح ہے۔ باقی وسلام۔